बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो सफ़र में आप और मैं अब साथ साथ ही है जी। जिस वक्त की वीडियो आप तक पहुँचेगी उस वक्त तक मैं तेहरान पहुँच चुका हूँगा। बेसिक जाने का मकसद खुमैनी साहब के जो सफ़र आखिरत है उसकी कवरेज, उसके हवाले से एक शेड्यूल आया तेहरान के हवाले से, फिर मशहद के हवाले से, वो आपको डिस्कस करना है। सिर्फ ये जनाजे की कवरेज नहीं दी कर, फिर ज़ियारात भी सारी उसके साथ साथ ही है। और फिर आपको बताएंगे और दिखाएंगे, क्योंकि जितना अरसा मैं और आप इस मामले में अटैच रहे पिछले 125 दिन से, तो कम अज़ कम ये जानना ज़रूरी है कि जंग के बाद वाला ईरान कैसा है। अब तक तो मैं मुख्तलिफ सहाफ़ी दोस्तों से बात करके आपको रिपोर्ट कर रहा था, तो रियल टाइम पर उस जगह पर बैठ के वहाँ से रिपोर्ट करना, खुद आंखों से देखना, ये डेफिनेटली एक दूसरा एक्सपीरियंस होगा। ये एक्सपीरियंस मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। और ये भी जानेंगे उस पनाब स्कूल जो मेरा भी टर्निंग पॉइंट था, जिसने पहले दिन ही इस जंग की शिकस्त का नारा बुलंद कर दिया था कि अमेरिका और इसराइल ये जंग बुरी तरह हार गए, जब वो 168 बच्चियाँ शहीद की गई थी। तो ईरानी हुकाम से मेरी बात हुई। इंशाल्लाह मनाब स्कूल से भी आपको रिपोर्ट करेंगे, खामनाई साहब के घर से भी आपको रिपोर्ट करेंगे, उस ईरान की ज़िंदगी को आपके साथ शेयर करेंगे कि वो जो ट्रम्प कहता है कि सोयाबीन और गंदम मेरे से ले ले, और सख्त किस्म का ईरान के अंदर जो ग़ज़ाई किल्लत है, वो ज़रा चेक करते हैं जाके। ये सारी चीज़ें मैंने पूरे एक शेड्यूल के अंदर बनाई हुई कि किस तरीके से वीलॉग्स, किस तरीके से इंफॉर्मेशन मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स पर तो मैं साथ साथ होगा ही होगा, लेकिन वीलॉग जो मेरा और आपका पर्सनल एक रिलेशन है, उस पे ये साथ सब चीज़ें मैंने आपके साथ अपडेट करनी। खामनाई साहब के घर जहाँ शहीद हुए, वो IRIB का जो टेलीविज़न स्टेशन जिसको निशाना बनाया गया, वो इंफ्रास्ट्रक्चर जिसको निशाना बनाया गया, कोशिश करेंगे आप न हुर्मुज़ तक भी रसाई मिले। और ये सारी जगह आपके साथ ज़रूर हम करेंगे। तो मैंने कहा सफ़र का आगाज़ इस एयरपोर्ट पर वेटिंग एरिया में हूँ, थोड़ी देर में फ़्लाइट है। जब तक ये वीलॉग आप तक पहुँचेगा तब तक मेरी फ़्लाइट हो भी चुकी होगी, या मैं ईरान के रास्ते में हूँ या पहुँच रहा हूँ रास्ते में। तो ये है। अब ज़रा कुछ पहले इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर दूँ जी। सबसे पहले इन्फॉर्मेशन ये सुन लें जी, ईरान की तरफ से भी हमें जो शेड्यूल आया है जी, वो ये है कि शहीद कायद जी खामनाई साहब की नमाज जनाजा इतवार की सुबह, यानी एक नमाज जनाजा इतवार की सुबह 6 बजे अदा की जाएगी तेहरान में, पहली नमाज जनाजा, यानी टुडे इज़ थर्सडे, तो संडे के दिन, इतवार के दिन जाएगी। और तकरीबात के हवाले से वो जो ग्राउंड्स है वो सारी तैयार कर ली गई है। शहीद कायद की अलविदाई नमाज जनाजा तदफीन की तकरीबात की कराने वाली कमेटी के सरबराह ने ऐलान किया कि मैयत पर नमाज जनाजा इतवार की सुबह 6 बजे यानी फजर की नमाज के बाद ये अदा की जाएगी। और आवाम से अपील है कि तकरीब में अपनी शिरकत को यकीनी बनाने के लिए जल्द पंडाल पर पहुँच जाएँ। तो इसका मतलब है एक आध दिन 2 दिन पहले से ही लोग वहाँ आना शुरू हो जाएंगे। तकरीबन 2.5 करोड़ का अरेंजमेंट है इन तमाम इस 5 से 6 दिनों की एक्टिविटी के अंदर, जो मशहद के अंदर भी तदफीन होनी है और उन तमाम चीज़ों पर जी। जनाजे की कमेटी के मुताबिक 14,000 सहाफ़ी, फ़ोटोग्राफ़र्स और मीडिया के पेशेवर अफराद और दस्तावेजी फिल्म साज़ों ने जनाजे को कवरेज के लिए रजिस्ट्रेशन कराई है, जिनके लिए इस वक्त एक्रीडिशन कार्ड जारी किए गए हैं। 900 से ज़ायद गैर मुल्की मीडिया के नुमाइंदों की शिरकत मुतवक्के है। बैनुल-अक़वामी मीडिया आउटलेट से 300 सहाफ़ी, ईरान में मुकीम गैर मुल्की मीडिया तंजीमों के 350 सहाफ़ी और तकरीबन 300 गैर मुल्की मीडिया कारकुन और ब्लॉगर्स उसके अंदर मौजूद होंगे जी। हुकाम का कहना है कि 14,000 मीडिया एहलकारों की शिरकत इस्लामी जमहूरियत ईरान की तारीख में किसी एक तकरीब में मीडिया की सबसे बड़ी, इससे बड़ी कोई मिसाल मौजूद नहीं है। तो यहाँ ये चीज़ हो गई। अब आओ ज़रा मैं उन तमाम अपडेट से मुतल्लिक बाकर कालीबाफ साहब का इंटरव्यू का वो हिस्सा जो हज़फ कर दिया गया था, जिसको दोबारा चलाया गया क्योंकि भरपूर तरीके से एहतजाज हुआ था, उसमें बाकर कालीबाफ साहब ने बहुत सी कन्फ्यूजन्स को दूर किया है। अच्छा, एक तो बड़ा अपराइट आदमी है, दोगली बातें नहीं करता, और जो बात चल रही होती है उसी को वो रिपोर्ट करता है, और जो एक्चुअल चीज़ होती है, क्योंकि कुछ भी हो मुश्तबा खामनाई साहब के ये नुमाइंदे खसूसी भी हैं, और ये और मसूद पज़ेश्कियान साहब, ये दोनों बहुत तरीके से अपनी गुफ्तगू को बड़े नपे तुले अंदाज के जरिए लोग देखते हैं। अच्छा, इसके साथ कुछ और चीज़ें हैं जो मैंने आपके साथ शेयर करी थी। उसमें यह था कि मोहम्मद बाकर कालीबाफ साहब ने कहा है कि तबाहशुदा जौहरी तनसीबात तक IAEA के इंस्पेक्टर्स को रसाई देने से मुतल्लिक शाया होने वाली जितनी भी खबरें वो गलत हैं। यानी IAEA के इंस्पेक्टर्स को ईरान के वो स्पेशली वो जो अफजूदा यूरेनियम के ज़ख़ीरे को निशाना बनाया हुआ है कि इस जगह पे कहीं पे भी नहीं जाना, ना हमने IAEA के इंस्पेक्टर्स को कहीं तक रसाई देनी है। उन्होंने कहा
دوسرے سے میں کہا کہ پارلیمنٹ کے منظور کردہ قانون اور اسلامی جمہوریہ کی سپریم سیکیورٹی کونسل کی قرارداد کے مطابق کسی بھی صورت میں ان مقامات تک رسائی نہیں دی جائے گی جو بمباری سے متاثر ہوں یا تباہ حال ہوں، یہ ان کا کہنا ہے جی۔ اور مزید انہوں نے کہا کہ اسپیکٹرز کو دی جانے والی رسائی کی حد کا تعین سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کی ذمہ داری ہے اور اس سے آگے کوئی رعایت نہیں دی جائے گی۔ سیکیورٹی کونسل کی قرارداد کے فی الحال آئی اے ای کے اسپیکٹر کو صرف 2 مقامات تک رسائی حاصل ہے، اس کے علاوہ میں نے کسی دوسرے مقام تک نہیں ہے۔ 2 مقامات بتائیں، ایک تو بوشہر نیوکلیر پاور پلانٹ اور دوسرا تہران ریسرچ ری ایکٹر۔ انہیں کہ یہاں جو دوائی میں چاہیے یہاں تک کریں گے، لیکن وہ جو ڈیپ میں جا کے نا انہیں کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، وہاں ہم نے ان کو رسائی نہیں دینی ہے جی۔ ادھر عراقی کردستان جن سے متعلق ٹرمپ صاحب کہتے تھے کہ میں نے بڑا اسلحہ ان کو بھیجا ہوا ہے کہ ایران کے اندر انسرجنسی پھیلانے کے لیے وہ اسلحہ استعمال کریں، یہ بیسیکلی امریکن پراکسی ہے جس سے متعلق وہ بتاتے ہیں جی۔ وہاں عراقی کردستان کے علاقے سلیمانیہ میں دہشت گردوں کے ہیڈ کوارٹرز پر ایران نے حملہ کیا، یہ علیحدگی پسند ہے، یہ بیسیکلی ایران کی وہ جو ایک چھوٹی سی تحریک نہیں چل رہی جی ہاں، جس کو امریکہ نے ویپنائز کیا تھا کہ ایران کی طرف، تو ایران کو ان کی کچھ موومنٹ کے حوالے سے پتہ چلا ہے کہ ڈیورنگ خامنہ ای صاحب کے نماز جنازہ کے اس پہ یہ کوئی شرارت کر سکتے ہیں، تو ان کے ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا گیا ہے عراق کے اندر جی۔ اسی دوران یہ خبر ہے کہ قطر اور پاکستان کے ثالثوں نے دوحہ میں امریکی اور ایرانی مذاکرات کاروں سے الگ الگ ملاقاتیں کی ہیں اور ان ملاقاتوں میں اسلام آباد کی یادداشت جو ہے میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ اس سے متعلق مثبت پیش رفت ہوئی ہے اور فریقین نے اتفاق کیا کہ آئندہ عرصے میں مذاکرات کا سلسلہ جاری رکھا جائے گا، جبکہ ایرانی سپریم لیڈر خامنہ ای صاحب کی تدفین اور جنازے کی تقریب کے بعد اگلی ملاقات کا کوئی شیڈول دیا جائے گا۔ میں نے کہا فی الحال کوئی ملاقاتیں بھی ہم 8-10 دن تو ویسے بھی سی ہیں جی، میں نے کہا اس کے بعد دیکھیں گے کہ گفتگو کرنی ہے نہیں کرنی ہے، کیا ہے کیا نہیں، یہاں تک تو یہ چل رہا ہے جی۔ بہرحال ٹرمپ صاحب کا گمان یہ ہے کہ ٹوٹل کنٹرول ہے، وی ہیو ٹوٹل کنٹرول آف ایوری تھنگ، دس از جسٹ اے بگننگ آف گولڈن ایج آف امریکہ، یہ ٹرمپ صاحب کا ماننا ہے کہ امریکہ کی گولڈن ایج آ چکی ہے، یہ تمام چیزیں ہیں۔ بہرحال باقر کالیباف صاحب کے جملے سنوں، بلکہ انہوں نے کہا کہ میں چائنا جا رہا ہوں، مائی مشن آن مائی اپ کمنگ وزٹ ٹو چائنا از ٹو اپ گریڈ تہران بیجنگ ٹائز ٹو اسٹریٹجک پارٹنرشپ۔ وہ کہہ رہے ہیں میں سارے اختیارات لے کے جا رہا ہوں چین میں، جہاں میں چین کے ساتھ اپنا اسٹریٹجک پارٹنرشپ کا جو رشتہ ہے اس کو مزید مضبوط کروں۔ بہرحال یہ اس وقت پوزیشن ہے جو میں نے آپ کو جے ڈی وینس صاحب ایک تقریب میں تھے، فوجیوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، وہ کہتے ہیں اگر ایران اپنا جوہری پروگرام دوبارہ تعمیر کرنے کی کوشش کرتے تو صدر کے پاس مختلف آپشنز موجود ہیں، اگر ایران اپنے پڑوسی ممالک کو دھمکانے یا دہشت گردی کی مالی معاونت کرنے کی کوشش کرے تو ہمارے پاس بھی جواب دینے کے لیے مختلف آپشنز ہیں، لیکن ہم کسی بھی طرف صرف بم گرانے کی خاطر بم نہیں کریں گے، اپنے فوجیوں کو ویسے بھی تسلی دے رہے تھے، اور یہی وہ چیزیں جو صدر آپ کے لیے کرتے ہیں، آپ جنگ میں جانے کے لیے کہہ سکتے ہیں، لیکن جب وہ آپ جنگ میں جانے کے لیے کہیں گے تو وہ آپ کو واضح طور پر بتائیں گے کہ کس مقصد کے لیے جا رہے ہیں، ابھی تک مقصد یہ کسی فوجی کو بتا نہیں سکے، اس لیے تو دوڑتے ہیں بیچارے فوجی، اور وہ ایکس مریض بھی سب ساتھ ساتھ ماشاء اللہ شور کرنا شروع ہو چکے ہیں ان تمام چیزوں کے حوالے سے۔ بہرحال خبر اچھی یہ ہے کہ قطری وفد جو وزیر خارجہ انہوں نے بھی بتایا کہ جی پاکستانی مذاکرات اور قطری مذاکرات کو کہ امریکہ اور ایران والوں سے بات ہوئی ہے، ایران نے کہا پہلے جنازے سے طرف فری ہو جائے، اس کے بعد ہم آپ سے بات کریں گے کہ بات کرنی بھی ہے کہ نہیں کرنی ہے۔ یہ اس وقت اپڈیٹس تھی، میں نے کہا میں آپ کو آگاہ کر دوں، اگلا بھی لوگ انشاءاللہ تہران سے کرتے ہیں اور چیزیں شیئر کرتے ہیں آپ کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیں جی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔